बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी जिंदगी अच्छी गुजरी होगी। आज है 31 अक्टूबर, सन है 2020। पीडीएम इत्तेहाद खत्म, फजलुर रहमान की दो बड़ी विकेटें गिर गई। मौलाना फजलुर रहमान बड़ी मुश्किल में गिरफ्तार। मुकम्मल खबर की तफसीलात इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस की जाएगी। लेकिन डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप चैनल के ऊपर नए, ये चैनल अगर आपको किसी भी एंगल से अच्छा लगता है, ये वीडियो अगर आपको इंफॉर्मेटिव लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ लगे नोटिफिकेशन बेल के बटन दबा लीजिएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं मैं जब भी डालूं तो आप उनको मिस ना कर सके। पीडीएम इत्तेहाद में पीडीएम के जो सरबराह हैं मौलाना फजलुर रहमान, वो इस टाइम बड़ी मुश्किल में गिरफ्तार हो चुके हैं। नवाज शरीफ का गलत बयानिया, मरियम नवाज शरीफ का गलत बयानिया, बिलावल भुट्टो जरदारी पहले ही भाग गए थे। अब जो नई डेवलपमेंट हुई है और जो नई खबरें चलकर आई हैं वो मौलाना फजलुर रहमान की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर रही हैं। मौलाना फजलुर रहमान ने इस इत्तेहाद की हामी भरी थी और मौलाना फजलुर रहमान इस इत्तेहाद के इमाम बने थे क्योंकि पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून इनको अपना इमाम मानती थी और इस वजह से उन्होंने कहा कि आप बड़े हैं, इस वजह से आप इस जो पीडीएम के जलसे हैं, जुलूस हैं, इसको आप लीड करें। मौलाना फजलुर रहमान ने हामी भर ली। मौलाना फजलुर रहमान को कहा गया कि आपको हम बड़ी सीट देंगे और इंशाल्लाह जब भी हमारी हुकूमत बनेगी तो आपको सदर बनाया जाएगा, यानी कि सदर पाकिस्तान बनाया जाएगा। लेकिन अयाज सादक की तकरीर के बाद कुछ आफ्टर शॉक्स आना शुरू हो पड़े। लंदन में नवाज शरीफ बैठे हैं, उनके जो हवारी हैं यहाँ पर पाकिस्तान, वो पाकिस्तान मुखालिफ बयान दे रहे हैं, पाकिस्तान के अदारों को टारगेट कर रहे हैं। नवाज शरीफ लंदन में बैठकर कर रहे हैं, उनके जो अवारी हैं वो पाकिस्तान में बैठकर कर रहे हैं। इस चीज को मद्देनजर रखते हुए जब पीडीएम के कुछ रहनुमा जो कि उनके सीनियर रहनुमा हैं, जो कि उनकी बड़ी विकेटें हैं, उनकी तरफ से एक बहुत बड़ा बयान सामने चल कर आया। तो सबसे पहले जो बयान सामने निकल कर आया वो ये है कि मौलाना फजलुर रहमान उलमा को छोड़कर मरियम नवाज, जरदारी और असफल यार वली के तर्जुमान बन गए हैं। मौलाना को अब उलमा के साथ बैठना भी अच्छा नहीं लगता। मौलाना कासिम की फजलुर रहमान पर शदीद तनकीद। मौलाना कासिम जो हैं वो फजलुर रहमान के बहुत करीबी हैं। यहां पर मैं एक चीज कहना चाहता हूं कि कल फयाजुल हसन चौहान जो सूबाई वजीर इत्तलात हैं, सूबाई वजीर इत्तलात पंजाब हैं, उन्होंने एक खबर ब्रेक की थी। ये उस खबर के ऊपर और वो जो उन्होंने बात की थी वो बात पत्थर की लकीर अब साबित हो रही है कि उन्होंने कहा था कि मौलाना फजलुर रहमान के जो दाएं बाएं आगे पीछे जो उनके यानी कि जो उनके जो जितने भी बड़े हैं वो ये कह रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान गलत रास्ते के ऊपर चल पड़े हैं और मौलाना फजलुर रहमान के गलत रास्ते की जाने के ऊपर जो मौलाना कासिम है उनकी तरफ से शदीद रद्द अमल आया है। वो कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान अब जो उलमा हजरात हैं उनके साथ बैठना भी पसंद नहीं कर रहे क्योंकि उनको अब मरियम नवाज शरीफ प्यारी हैं, उनको अब मौलाना फजलुर रहमान को अब बिलावल भुट्टो जरदारी बहुत अच्छे लग रहे हैं। तो इस वजह से मौलाना फजलुर रहमान अब बड़ी मुश्किल में गिरफ्तार हो चुके हैं। दूसरी खबर की जानिब पढ़ते हैं और दूसरी खबर ये है कि जो पीडीएम का इत्तेहाद है वो किस तरह टूटा, वो मैं आपको बताना चाहता हूं कि हाफिज हुसैन अहमद ने सादिया अफजाल के प्रोग्राम 92 न्यूज के ऊपर बैठकर जब सादिया अफजाल ने उनसे सवाल पूछा कि अयाज सादक की जो स्पीच हुई है, जो उन्होंने असेंबली के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान को टारगेट किया, अदारों को टारगेट किया, तो इसके ऊपर आप क्या कहते हैं। वहां पर हाफिज हुसैन अहमद ने कहा कि नवाज शरीफ आस्तीन का सांप है। इससे यह मुराद बनती है
کہ نواز شریف آستین کا سانپ ہے، مریم نواز شریف صاحبہ یہاں پر غلط اینگل سے پارٹی کو لے کر جا رہی ہیں۔ حافظ حسین احمد نے بھی مولانا فضل الرحمان کا ساتھ نہیں دیا۔ سعدیہ افضال نے جو کہ بڑی اچھی اینکر ہے 92 نیوز کے اوپر، انہوں نے ان سے سوال پوچھا اور ان کو یاد دہانی کروانے کی کوشش کی کہ آپ کے یہ اتحادی ہیں پی ڈی ایم کی، جس کے اتحاد میں آپ بنا کر بیٹھے ہیں، وہاں پر جو نواز شریف ہے وہ آپ کے اتحادی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف ہمارے اتحادی تھے، اب نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں پیارا پاکستان عزیز ہے، یہ ملک ہے تو ہم ہیں۔ حافظ حسین احمد کی طرف سے ایک اچھا بیان آیا ہے، انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، ہم نواز شریف کے ساتھ نہیں کھڑے۔ یہاں سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اور بتا رہا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان کے جو اتحادی ہیں، یعنی کہ جو ان کے بڑے ہیں مولانا قاسم ہو کے، اور یہاں پر جو دوسرا بڑا نام ہے حافظ حسین احمد، اب وہ مولانا سے پیچھے ہٹ چکے ہیں اور مولانا فضل الرحمان کو اب انہوں نے آڑے ہاتھوں لے لیا ہے۔ لیکن یہ تمام تر چیزیں ہونے کے باوجود بھی ایک چیز قابل غور ہے، اور وہ چیز کیا قابل غور ہے؟ وہ قابل غور یہ چیز ہے کہ ایاز صادق کی تقریر کے بعد مولانا کے جو دو بندے ہیں ان کی طرف سے بیان آ گیا، پیپلز پارٹی کے اندر سے کسی قسم کا جواب نہیں آیا، پیپلز پارٹی نے اس کے اوپر کسی قسم کا رد عمل نہیں دیا۔ پہلی بات یہ، بلاول بھٹو زرداری جب کیپٹن صفدر کی گرفتاری ہوئی تھی، رہائی ہوئی تھی، اس کو لے کر بلاول بھٹو زرداری نے کافی وویلا مچایا اور تمام تر چیزیں کی، لیکن بلاول بھٹو زرداری کی ایاز صادق کی بیان کے اوپر ابھی تک کوئی بھی ان کی طرف سے ریئیکشن نہیں آیا۔ جو پیپلز پارٹی کی خاموشی ہے وہ اس کے اوپر کئی سوالات کھڑے کر رہی ہے۔ آخر کے پیپلز پارٹی کیوں خاموش ہے؟ پیپلز پارٹی جو کہ خود کو آئینی جماعت کہتی ہے، جو کہ کہتی ہے کہ ہم آئین کی حفاظت کرنے والے ہیں، آئین کے آرٹیکل 19 کی خلاف ورزی ہوئی ہے تو پیپلز پارٹی کیوں خاموش ہے؟ پہلا سوال یہ۔ دوسرا بڑا سوال یہ ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ کی جانب سے کسی قسم کا رد عمل نہیں دیا گیا، تو کیا اس چیز کو ہم اس چیز سے جوڑ لیں تو غلط نہیں ہوگا کہ اس تقریر کے پیچھے مریم نواز شریف صاحبہ تھی اور نواز شریف کے جو ارادے ہیں، جو غلط ارادے ہیں وہ تھے۔ اور سب سے بڑی چیز کہ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے بھی ایک پراسرار خاموشی ہے۔ یہ خاموشی کئی سوالات جنم لے رہی ہے، اور یہ خاموشی یہ چیز بتا رہی ہے، جس طرح مولانا قاسم کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان اب ہمارے ساتھ نہیں ہے، وہ مریم نواز اور بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ مل چکے ہیں، لہٰذا پی ڈی ایم کا اتحاد اب خطرے میں ہے، کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ JUIF کے جتنے بھی اراکین ہیں وہ مولانا کا ساتھ چھوڑ جائیں گے اور مولانا فضل الرحمان کی وکٹیں گرنا شروع ہو پڑیں گی۔ پہلے ہی مولانا فضل الرحمان کے پاس اسمبلی میں، سینٹ میں سیٹیں بہت تھوڑی ہیں، نہ آنے کے برابر ہیں، آٹے میں نمک کے برابر ہے، تو آپ اس چیز کا اندازہ لگائیں کہ مولانا فضل الرحمان کی مشکلات میں اضافہ ہو چکا ہے، اور مریم نواز شریف کا بیانیہ وہ ختم ہو چکا ہے۔ مریم نواز شریف کا جو بیانیہ ہے وہ زمین بوس ہو چکا ہے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، یہ تمام تر چیزیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے صورت میں، یہ خبریں پسند آنے صورت میں، تمام تر چیزیں پسند آنے صورت میں اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں۔ جب آپ چینل سبسکرائب کریں گے، چھوٹا سا نیچے ایک سبسکرائب کا بٹن ہوتا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہوتا ہے، اور ساتھ نوٹیفیکیشن کا ایک بیل کا بٹن ہوتا ہے، اس کے اوپر آپ کلک کرتے ہیں۔ نوٹیفیکیشن بیل کے آل کے اوپر جب آپ کلک کرتے ہیں تو میں جب نیکسٹ ویڈیو ڈالوں گا تو آپ تک وہ پہنچ جائیں گی، اور میری حوصلہ افزائی ہوگی۔ میری جب سبسکرائبر بڑھیں گے، فالوور بڑھیں گے، تو مجھے پتا چلے گا کہ میں جو کام کر رہا ہوں، جو پیارے پاکستان کے لیے کام کر رہا ہوں، وہ اچھا کر رہا ہوں۔ تو میری حوصلہ افزائی کے لیے صرف میں آپ سے مانگتا ہوں کہ چینل سبسکرائب کریں اور مجھے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان فوج میں۔